جی ناظرین ہماری سی رائے سیری ٹرانسمیشن سلام رمضان سندھ ٹی وی جنا خوبصورت پلیٹ فارم تے الحمدللہ محفل جاری ساری ہے کالرز جو کالیوں اچھی رہی ہیں اساں درخواست کندا اسکرین تے نمبر موجود ہیں تواں اسکرین تے نمبر ڈسی کال کرے سکو تھا جیکو بھی مشورو تواں کے کھپے یا کوئی مسئلو آئے تواں سا صحت کے لحاظ کا یا روحانی علاج کے حوالے سے تواں ڈاکٹر صاحب سے تعلق رکھی سکو تھا بذریعہ فون نمبرز جے بالکل ڈاکٹر صاحب پانجو ہکڑو اساں کے ڈاک جے لائے بھی نمبر بداयो ہے 1121 हिकु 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 ॿ हिक ते तव्हां पंहिंजो कोई बि मसइलो ख़त ज़रिए लिखी करे डॉक्टर साहब ॾे मोकिले सघो था ऐं जी हा बिल्कुलु तव्हांजी सलाह ज़रूरु कई वेंदी ऐं 24 घंटा SMS जी बिल्कुलु जेकॾहिं तव्हां ख़त लिखण में थोरी दुश्वारी महसूसु कयो था ऐं वक़्तु नाहे त बिल्कुलु तव्हां टाइप कयो IOL I for just like I for ink, O for I must say all and L for love and जी बिल्कुलु तव्हां IOL लिखी स्पेस ॾेई जेको बि आहे तव्हांजो मसइलो उहो पर उन मसइले खे लिखण खां पहिरीं तव्हां पंहिंजो नालो पंहिंजी वालदा माजिदा मोहतरमा जो नालो लिखी करे 4472 ते मोकिलियो इंशाअल्लाह तव्हांजी रहनुमाई थींदी इन खां अलावा रूहानी सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड जा नंबर्स तव्हां वटि अची रहिया आहिनि स्क्रीन ते तव्हां नंबर से कॉन्टेक्ट कयो असांजी ऑफिसिस पूरे सिंध में आहिनि स्पेशली तव्हां कराची हैदराबाद नवाबशह तव्हां आराम सां तालुक़ रखी सघो था साईं जन सां ऐं कोई बि मसइलो हुजे चाहे रूहानी या जिस्मानी इलाज जे हवाले सां साईं तव्हांजी बिल्कुलु रहनुमाई कंदा ऐं हिन वक़्तु मां डॉक्टर साहब जन ॾे हलंदुमि ऐं डॉक्टर साहब जन खे अर्ज़ु कंदुमि त सर जैसे कि आपकी 2-4 और प्रोडक्ट्स भी हैं BP क्योर हो गया जैसे जॉइंट क्योर हो गया जिसे हम स्पेशली लास्ट प्रोग्राम में भी हमने थोड़ा सा डिस्कस किया था कि जॉइंट्स का इशू आजकल बहुत चल रहा है लोगों का डाइट स्केड्यूल चेंज हो गया है तो उनको डाइट में प्रॉब्लम्स आने की वजह से उनको वीकनेस फील हो रही है और उनकी जॉइंट्स के बहुत सारे इश्यूज रिफ्लेक्ट हो रहे हैं तो काइंडली आप अगर उस पर हमारी कुछ इस्लाह कर दें। जी हाँ पहले ही सुनने में आता था कि जी उम्र जो तवील होती है एज फैक्टर होता है फिर जॉइंट में लेकिन यहाँ तो यंग जनरेशन के अंदर ही वो बात वही है कि ग़िज़ा का तवाज़ुन ख़राब हो गया मैदा हमारा डिस्टर्ब रहता है और मैदा जो है जुमला अमराज की अमाजगा है सही है ना तो मैदा अगर दुरुस्त होगा तो तन दुरुस्त होगा सही तो मैदा ही जो बेसिक है जो हम खाते हैं वो मैदे में जाता है खाने में हमारा तवाज़ुन नहीं रहा जो चीज़ हमें नहर मुँह खानी चाहिए वो हम रात 2 बजे खा के सो जाते हैं नहारी बिल्कुल आजकल तो बिल्कुल हमारी कराची की मशहूर सौगात है अब तो पंजाब भर में भी मिल रही है नहारी सिंध में भी मिलती है इंटीरियर सिंध में भी मिलती है तो आप ये देखें कि ये चीज़ नहारी जो खाने की है आपको नहार मुँह खानी है कि सुबह के वक्त हमसे नाश्ता करना है और रात में हम 2 बजे जाके होटलों में नहारी खाते हैं और घर पे आके सो जाते हैं तो इतनी हैवी होती है वो उसमें मसाले होते हैं इतने हैवी होते हैं कि वो मैदे को तबाह कर देते हैं तो हर चीज़ का खाने का एक टाइम होता है एक तरीका होता है उसके मुताबिक अगर आप अपनी ग़िज़ाओं का तवाज़ुन दुरुस्त करेंगे तो फिर यकीनी तौर पे कोई जिस्मानी बीमारी नहीं होगी। बिल्कुल अब डॉक्टर ने डायग्नोज कर दिया कि भाई हेपेटाइटिस C हो रहा है खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे तो फिर भी जनाब कढ़ाई खा रहे हैं जाकर ऑयली फूड खा रहे हैं तो इसमें हमारी अपनी गलती है बिल्कुल डॉक्टर आजाद की नहीं है कह रहे जी डोज हम ज़्यादा कर लेंगे अरे आपके डोज ज़्यादा करने से मसला हल नहीं होगा एक प्रॉब्लम आ गया अच्छा जो आपने इंट्रो के बाद गुफ्तगू की थी ना ये हमारी जो पूरा सिस्टम बनाया अल्लाह ताला ने इसमें जो ऑर्गन रखे हैं वो सब एक दूसरे से रिलेटेड है सही एक चीज अगर खराब होगी तो इफेक्ट दूसरे पे भी पड़ेगा अभी हमारे मीर मुनव्वर साहब हमारे जो होते हैं हैदराबाद ब्रांच ऑफिस में उनका ऑपरेशन हुआ था उनका कराची में अभी उनका ऑपरेशन कराया एक प्राइवेट हॉस्पिटल में तो उन्होंने कहा कि जी हर्निया का मसला है जब उनका पेट खोला गया तो पता चला कि प्रोस्टेट ग्लैंड भी खराब थे उनके अंदर और भी प्रॉब्लम्स थी यानी कि 3-4 प्रॉब्लम्स थी तो गुज़िश्ता हफ्ते हमने ये बात अपने व्यूअर्स को बताई थी कि देखें एहतियात बहुत ज़रूरी है बहुत ज़रूरी दवा से बेहतर होता है परहेज़ पहले परहेज़ से कोशिश करें अपने तमाम मामलों को सही करने की उसके बाद फिर इलाज के ऊपर आता है इंसान तो अब इलाज भी करें और परहेज़ भी करें और फिर मौलिज से जाके शिकवा करें कि जी हम सही नहीं हो पा रहे तो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं फिर हम उनको पॉइंट आउट करते हैं कि आप ये काम कर रहे हो अगर डॉक्टर साहब ने आपको कहा है कि चावल ना खाएं तो ना खाएं बिल्कुल आपको अगर बड़े का गोश्त बंद कर दिया तो कर दिया है और आपकी बेहतरी के लिए किया है रूहानी ज़ख्मियात पे बात हो रही थी अतीक भाई जी जी सर बिल्कुल कि ये वो दवा है रूहानी ज़ख्मियात शुगर पेशेंट की और जो ज़ख़म बन जाते हैं और वो ज़ख़म गैंग्रीन हो जाते हैं ब्लैक हो जाते हैं बिल्कुल
اور ڈاکٹر ان کی جان بچانے کے لیے کہ مزید ہی آگے نہ بڑھے ان کی انگلیاں ہاتھ پاؤں کاٹ دیتے ہیں. تو ایک ہفتے میں اس دوا کا رزلٹ آ جاتا ہے جو دوا روحانی زخم حیات روحانی ویلفیئر سے ملتی ہے. اور ہم کہتے ہیں ڈاکٹر کا علاج بدستور رکھیے اور اس دوا کو پلس کر لیں، اس میں ایڈ کر لیں اور اس کے ایک ہفتے بعد جا کے ڈاکٹر صاحب کو چیک کرائیں. اگر وہ کہیں کہ ہاں اب یہ کٹنے کے قابل نہیں ہے، اس میں امپرومنٹ آ رہی ہے زخم میں ایک ہفتے میں، تو پھر آپ اس دوا کو کنٹینیو کریں. تو الحمدللہ وہ لوگ بھی ریکارڈ پہ ہیں ہمارے جن کے بیڈ سور تھے، طویل بیماری کے بعد کمر پہ بیڈ سور ہو جاتے ہیں، صحیح، وہ الحمدللہ بہتر ہو گئے. ناسور تھے، سڑے ہوئے زخم تھے، ناسور تھے، صحیح نہیں ہو رہے تھے، الحمدللہ اللہ کے کرم سے پنجتن پاک کی عطا سے مولا کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت عطا فرمائی. تو جب اللہ کے کلام پر اور اپنے اسلاف پر ہمارا دھیان رہتا ہے اور دل کی کیفیت وہیں مستقل منجمد ہوتی ہے تو دوا بھی شفا کرتی ہے. اور معالج چاہے ڈاکٹر ہو، وید ہو، حکیم ہو، ہومیو کا ڈاکٹر ہو یا روحانی معالج ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر ریاض ہو، نفس شناس ہو اور اس کے اندر روحانیت ہو. سبحان اللہ. جب روحانیت ہوگی تو جو بھی مریض آئے گا چاہے وہ روحانی ہو یا جسمانی ہو، اس کو وہ پوری کوشش کرے گا کہ وہ بہتر ہو جائے. بالکل معالج کے لیے ضروری ہے. ہم نے تو اپنے خاندان میں یہی دیکھا، اپنے بھائی کو، اپنے والد کو، اپنے دادا، ان سب کو یہ دیکھا کہ ان میں روحانیت تھی. صرف پلس پکڑتے تھے اور بتا دیا کرتے تھے معاملہ کیا ہے. صحیح، مطلب روحانیت ہوندی تو واقعی انسان جو احساس ہوندو ہے، انسان جی قدر ہوندی ہے، ان قدر مطابق ان جی حالت جی ڈسی کر تمام اگتے وزر پروسیس کندو. ان وقت پروگرام میں جی اساں سا گڈ کافی سٹھا دوست موجود ہیں جن میں سائیں ذاکر حسین ذاکر صاحب، راشد قادری صاحب اور سید حسن نقوی صاحب موجود ہیں. ماں ہانے سید حسن نقوی جن کے درخواست کردم تو اج جی ڈींहं جی نسبت سے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام جن جی شان میں منقبت پیش فرمائیں. درود بر محمد و آل محمد. ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. دیکھ کر میسا مسلمان کو کہتی ہے نظر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. وقت پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں، فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں، دار پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں، زیر خنجر بھی صدا دیتے ہیں حیدر حیدر. ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. تم نے مولا کی محبت کا نظارہ دیکھا، لشکر کفر زیادہ تھا مگر ہار گیا. چند افراد نے لبنان کا نقشہ بدلا، بھاگنے والے ذرا دیکھ تو پیچھے مڑ کے. ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. عشق حیدر کی یہ تبلیغ کیا کرتے ہیں، ایسے دانائی ہیں، ایسے دیوان ہیں، دانائی عطا کرتے ہیں. عقل والے انہیں بہلول کہا کرتے ہیں، عام مٹی سے بنا دیتے ہیں یہ خلد کے گھر.
ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ اور شہیدوں کے لیے یہ مطلب خاص ہے، مر کے بھی الفت حیدر نہیں مرنے دیتی، بات یہ حضرت سلمان نے ثابت کر دی۔ بعد مرنے کے اگر ان کو بلائیں گے علی، موت کی گود سے لبیک کہیں گے اٹھ کے۔ ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ جزاک اللہ سید حسن نقوی قصیدہ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی شان میں پیش کر رہا ہے۔ ان وقت اساں کوئی کالر گڈ آئے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی جان، سالہ کچھ آئے ہو؟ الحمدللہ وقفہ بھائی جان کہہ رہے ہیں کتھا پہ گل آئے ہو؟ بھائی جان جماعت علی راجپر ماں کراچی میں جو عرض کیا جی مجھا بھا اساں اگر ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں، پروگرام بھی تمہاں جے ساموں آئے جے کو تمہاں جو بالکل الحمدللہ پہریوں تو سلام رمضان پاک مشن میں ادب جا عقب دے سلام پیش کیوں۔ وعلیکم السلام جزاک اللہ۔ جی بھائی جان ڈاکٹر صاحب مجھے سوال ہو تو یار پیٹ جو کو تو ودلو ہونے اچھا انہیں ایسا بتا مانا ہے کو تو پوچھا کریں۔ سر راجپر صاحب کا کہنا ہے کہ ان کا پیٹ بڑھتا جا رہا ہے۔ اچھا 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 راجپر صاحب پہلے تو آپ کے سلام کا جواب دے دوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا آپ کو پنجتن پاک کے سائے میں رکھے۔ یہ پیٹ جو بڑھتا ہے یہ کسی کئی وجوہات ہوتی ہیں، کھانا کھا کے فوراً آرام کرنا، لیٹ جانا، واک نہیں کرنا، مصروفیات اتنی بڑھتی ہیں کہ بندہ اپنے جسم کے اوپر توجہ نہیں دیتا۔ تو اس میں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی ڈائٹ میں ہم نہیں کروائیں گے آپ کو۔ اور نہیں پچھلے مرتبہ میں نے آپ کا پروگرام دیکھا تھا لیکن میں پورا آپ کا نا وہ سن نہیں پایا، کسی سے بات کر رہے تھے وہ میرا سوال کیا مطلب اسی کا بھی یہی تھا، پیٹ بڑھ رہا تھا۔ اچھا آپ کہاں ہوتے ہیں راجپر صاحب؟ میں ابھی کراچی سے اسٹوڈیو سے بات کر رہا ہوں۔ اچھا جی کراچی میں؟ کراچی ڈیفرنس۔ اچھا ہاں تو ڈیفینس میں بھی ہمارا آفس ہے، اس کا ہم بتاتے ہیں، پروگرام دیکھیے آن ایئر جواب دیتے ہیں آپ کو۔ جی صحیح دیکھیں راجپور صاحب کا جو ہے نا سوال یہ کہ پیٹ بڑھ گیا ان کا، تو یہ پیٹ ٹمی آپ کے اندر ہو جائے گی، آپ فکر نہ کریں۔ اس میں دوائی ہے، طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اصول ہیں اس کے مطابق دوائی تیاری کر دی گئی ہے، اور یہ موٹاپے کو بھی درست کر دیتی ہے، ٹمی بھی اندر ہو جاتی ہے۔ بس تھوڑی سی بادی چیزوں کا آپ پرہیز کیجئے اور تھوڑا سا واک کر لیا کریں، بالکل 20 منٹ 15 منٹ واک کرنا ضروری ہے۔ اتنا واک کریں کہ آپ کا بھاگے نہیں، آپ کا پسینہ نکل جائے۔ تو یہ معمول بنا لیں، صبح شام رات میں جب آپ کو موقع مل جائے واک کرنا شروع کریں، انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہو جائیں گے۔ اور ہمارا برانچ آفس ہے ڈی ایچ اے ایکسٹینشن فیز 2 میں، راحت ملک کارنر کے بیک سائڈ پہ۔ اس ٹیلی فون نمبر پر رابطہ کر لیجیے گا یا گلشن اقبال میں ملاقات کر لیجیے گا، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹمی اندر کرنے کی، پیٹ کو گھٹانے کی دوائی دے دیں گے۔ واہ کیا بات ہے جناب جی۔ ویورس آن ॾिसी रहियो असांजो प्रोग्राम सलाम रमज़ान सेरी स्पेशल ऐं वाकई जेको असां साईं जे वाता ॿुधी रहियासीं, निहारी जेका निहार मुंहुं खाइणु घुरिजे उहा असां खाईंदा आहियूं राति जो। ऐं असांजो जेको स्केड्यूल आहे उहो ॾाढो रफ एंड टफ थी चुको आहे, काई ख़बर न आहे त कहिड़ी शइ कहिड़े टाइम वाइपराणी आहे, ऐं उन्हनि जो बिल्कुलु ख़्यालु न रखंदे असांजी सिहत तमामु घणनि मसइलनि खां दुश्वार आहे। ऐं रहनुमाई लाइ डॉक्टर साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि ऐं प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते बि वधाईंदासीं। डॉक्टर साहब ये वाकई बड़ा ज़बरदस्त सिलसिला है कि ये लोग वाकई अपना ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखते किसी भी लिहाज से, और जो है ना डिफरेंट डिजीज़ हो सकती हैं। आपकी एक प्रोडक्ट थी रूहानी शिफाए हयात, जितना मुझे याद आ रहा है, रूहानी आब शिफा। आब शिफा, हाँ वो प्रोडक्ट नहीं है, वो एक पानी है जी जी, जो टोटल पानी है, सिर्फ अल्लाह का कलाम उसमें पढ़ा गया है। तो आम पानी से यानी कि मिनरल वाटर जो आम लेते हैं हम, उससे वो 80 गुना ज़्यादा ताकतवर पानी साबित हुआ है। सुभान अल्लाह। और उस पानी के पीने से ही जो है किडनी स्टोन भी निकल गई कई लोगों की। वो पानी पीने से लोगों के मैदे दुरुस्त हो गए, जिनको भूख नहीं लगती थी, गैसेस की शिकायत होती थी, उनके मैदे ख़राब थे। मैं क्या अर्ज़ करूँ उस पानी में अल्लाह ने क्या तासीर अता की है। बस अल्लाह का कलाम पढ़ा है और उसके अंदर ही तमाम की तमाम तासीर आ गई, और वो हम लोगों को देते हैं आब शिफा के नाम से। और उस पानी को हमने
रजिस्टर्ड भी करा दिया, इस हवाले से नहीं कि इस पर कोई बिजनेस करना है, इस हवाले से कि कहीं यहाँ दूसरे नाम से इसी नाम का कोई गलत मिसयूज ना करे और आब शिफा के नाम से कोई दूसरा बेचना शुरू कर दे, तो इस वजह से इस पानी को हमने रजिस्टर्ड भी करा लिया। ऐं बाज़ औक़ात इहो बि थींदो आहे त साईं जन जी प्रोडक्ट खणी करे उन ते ॿियो लेबल करे माण्हू हलाए सघनि था। हिन वक़्तु हिकिड़ो ॿियो कॉलर असां सां मौजूदु आहे, ॾिसूं था लाइन ते केरु आहे। जी सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। केरु भेण किथां पई ॻाल्हाए? जी मैं अफशा बात कर रही हूँ। अफशा बात कर रही है, कहाँ से बात कर रही है बहन? मैं डिफेंस से बात कर रही हूँ। जी डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं, कोई आपका कोई भी इशू कोई भी मसला? आपका प्रोग्राम तो बहुत अच्छा चलता है। बहुत मेहरबानी, जज़ाकल्लाह। इस वक्त प्रोग्राम में जो है नातिया सिलसिला है और डॉक्टर साहब मौजूद हैं। आपका इसके हवाले से कोई भी मसला हो तो आप बिल्कुल डिस्कस कर सकती हैं। मेरी बात सुने, आज एहतशाम नहीं आए क्या? एहतशाम भाई? एहतशाम भाई बिल्कुल मौजूद हैं और ये है कि थोड़ा सा एहतशाम भाई थोड़े से मसरूफ है। मेरी बहन एहतशाम मौजूद है, हमारे साथ हैं स्टूडियो में, लेकिन थोड़ा सा वो मसरूफ हो गए और कुछ जुकाम की भी कैफियत हो गई उनको, नज़ला ज्यादा हो रहा था, तो बहरहाल हमने कहा थोड़ी देर बाद आप जी चले जी। बहुत नवाजिश कॉल करने की, ऐसी तरह प्रोग्राम देखते रहिए, बहुत बहुत नवाजिश। देखिए व्यूअर्स जो है ना आतिफ भाई, जाकिर भाई बहुत नोट करते हैं, यानी कि बहुत डीपली स्टडी करते हैं प्रोग्राम्स को कि कौन से चैनल पे क्या प्रोग्राम हो रहा है और कौन कौन सी शख्सियत बैठी है। आज हमारे एहतशाम भाई को नज़ला हो गया, जुकाम हो गया, तो थोड़ा सा बाहर चले गए, तो बहन को वो हुआ। तो इससे अंदाजा लगाना चाहिए कि जो हम मीडिया पे आने वाले लोग हैं, जी जी सर बिल्कुल, उनको जो पब्लिक देखती है, तो हमें ये जो प्रोग्राम करते हैं रमजान में हो या रमजान के अलावा हो, तो पब्लिक सर्विस प्रोग्राम समझ के करना चाहिए और उसमें कोई अच्छा पैगाम जाना चाहिए। बिल्कुल वजह फरमाया, कोई अच्छा मैसेज जाना चाहिए हमारी गुफ्तगू से, हमारे कॉल से, कि लोगों की कुछ इस्लाह हो, कुछ बेहतरी आ जाए, कुछ बेहतर आ जाए, तो उसका अजर व सवाब आपको भी मिलेगा। बेशक बड़ा डीपली देखते हैं लोग, बड़ा मुतासिर होते हैं लोग, और यकीन करें कि जब से हम 12 साल हो गए मीडिया पे आते हुए, तो अल्हम्दुलिल्लाह, और लोग तो रोडों पे अब पहचान लेते हैं कि जी वो बिल्कुल टीवी वाले जा रहे हैं, व्यूअर्स की वजह से तो यहाँ पर मौजूद हैं। अच्छी बात ये तो उनकी मोहब्बत और शफकत है कि जिसकी इतनी मोहब्बत करते हैं। और हमारे साथ कोई कॉलर मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी केर था क्या गला भा? जैन बात कर रहा हूँ कराची से। जैन भाई बात करें कराची से। जी जैन साहब, नाथखान हजरात भी मौजूद है और डॉक्टर साहब भी मौजूद है, आपका कोई भी मसला हो आप बिला झिझक जी जी। मैं जो है अभी मैंने मनकबत सुनी है सैयद हसन नकवी साहब की, जी बहुत अच्छी आवाज थी। मैं चाह रहा हूँ कि वो 1 से 2 शेर जो है एक कलाम के पढ़ दें, वो अली की करता है हम शरीफ। सर बिल्कुल, सर बिल्कुल प्रोग्राम में शामिल की जाएगी। आप प्रोग्राम देखते रहिए, इंशाल्लाह जिस तरह आपने हुक्म फरमाया इस तरह हम उसकी तकमील करने की भरपूर कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथ नाथखान हज़रात भी मौजूद हैं और नात पे हम बाद में चलेंगे क्योंकि इस वक्त कुछ खास टाइम हो चुका है। तो खास टाइम बहुत ज़रूरी होता है। जी व्यूअर्स, कादे वञण जी ज़रूरत ना है, प्रोग्राम ये बिल्कुल जारी सारी आहे। डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं, नाथखान हज़रात भी असां सां गॾु मौजूद आहिनि ऐं तव्हां बि असां सां गॾु रहंदव। कादे वञण जी वाकई ज़रूरत ना आहे। ट्रांसमिशन आए सेरी स्पेशल सलाम रमज़ान सिंध टीवी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।